السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سورۃ الاعراف آیت نمبر 147، 148 اور 149 کی تلاوت کر رہی ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والذین کذبوا بآیاتنا، وا کا مطلب ہے اور، والذین یہ اسم موصولہ ہے، جملے کو جوڑنے کے لیے لایا جاتا ہے، اور کذبوا میں واو مدہ ہے، بآیاتنا میں دونوں الف مدہ ہے، کھڑا زبر الف مدہ کے مطابق ہوتا ہے نا، اور یہاں پر بھی الف مدہ ہے، تو تینوں کو برابر برابر کھینچ کر پڑھیں گے، ایک الف کے مقدار۔ والذین کذبوا بآیاتنا، بآیاتنا ولقاء الآخرہ، آخرت حبطت اعمالهم هل یجزون الا ما كانوا يعملون۔ واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار، ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين۔ ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد زلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرین۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ ترجمہ کر رہی ہوں۔ والذین، اور وہ لوگ جنہوں نے کذبوا جھٹلایا، بآیاتنا ہماری آیتوں کو، اللہ تبارک تعالیٰ کہہ رہے ہیں وہ لوگ جنہوں نے جھٹلایا ہماری آیتوں کو، ولقاء الآخرتی، اور آخرت کی ملاقات کو، حبطت تو ضائع ہو گئی، اعمالہم ان کے عمل، جو آخرت پر یقین نہیں رکھتا اور اللہ کی آیتوں کو جھٹلاتا ہے تو اس کے سارے عمل کیا ہو جائیں گے؟ ضائع ہو جائیں گے، یعنی اس کا اجر نہیں ملے گا۔ کیونکہ انہیں یقین نہیں تھا آخرت پر، اور اللہ کی آیتوں کو انہوں نے نہیں مانا، انکار کیا، اس لیے ان کے اعمال کو اللہ ضائع کر دے گا، آخرت میں اجر نہیں دے گا۔ حل یجزون، نہیں، یجزون بدلا دیے جائیں گے، وہ بدلا دیے جائیں گے، یعنی انہیں جزا نہیں دیے جائیں گے اعمال کا، الا سوائے ما کانوا یعملون، جو وہ عمل کرتے تھے نا دنیا میں نیک، تو ان کا بدلہ
नेकियों में नहीं दिया जाएगा। क्यों? क्योंकि उन्होंने इनकार किया था अल्लाह की आयतों का और झुटलाया था अल्लाह की मुलाकात को। क़यामत वाक़ होगी, इस बात को उन्होंने झुटला दिया था। वत्तख़ज़ क़ौम मूसा, और बना लिया मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने, मिन बादिही, उनके जाने के बाद, मिन हुलिय्यिहिम, इजला, इजले के यानी बछड़े के, हुलिये का माबूद, जसदन लहू खुवार, उसके अंदर से आवाज़ आती थी। ये क्या बात है कि मूसा अलैहिस्सलाम अपने भाई हारून अलैहिस्सलाम को अपनी कौम का जानशीन बना दिया और अल्लाह से मुलाकात करने और अल्लाह से कलाम करने के लिए कोई तूर के पहाड़ पर गए। तो ये कौम वाले क्या कर लिए, उसमें से एक सामरी नाम का जादूगर था, जो बनी इसराइल में से एक कौम का एक शख्स का नाम सामरी था जो जादूगर था। उसने क्या किया, सब लोगों से कहा कि तुम अपना अपना सोना लेकर आओ। क्यों? क्योंकि बनी इसराइल फ़िरौन से जब मूसा अलैहिस्सलाम छुड़ाकर ले आए थे तो उन्होंने अपना अपना सोना लेकर आए थे पोटली में बांधकर। ये सामिरी को पता था तो वो क्या कहने लगा, सब अपने अपने सोना लेकर आओ, हम माबूद बनाएंगे। तो सामिरी ने माबूद बनाया, सोना पिघलाकर बछड़े की हुलिये जैसा एक बछड़े का पुतला बनाया। ऐसा बनाया अंदर से कि उसमें से हवा गुजरती तो आवाज़ आती। इस तरह वो बनाया और कहा कि ये मूसा अलैहिस्सलाम का रब है। तो सब लोग क्या किए, बछड़े की पूजा करने लगे। तो यही बात है कि हुलिय्यिहिम, हुलिया इजला, बछड़े का, जसदन लहू खुवार, उसके अंदर से आवाज़ भी आती थी। अलम, क्या नहीं, यरो, देखते, अल्लाह तबारक ताला कह रहे हैं क्या वो नहीं देखते, अन्नहु, बेशक वो तो यानी वो बछड़ा तो, ला युकल्लिमुहुम, नहीं बात करता, हम उनसे, वला यहदीहिम सबीला, और नहीं कोई इशारा करता, कोई रास्ते की तरफ भी इशारा नहीं करता। तो क्या ये समझते नहीं हैं? सामरी ने एक पुतला बना के दे दिया, उसको पूजने लगे, अल्लाह को भूल गए। तो अल्लाह पूछ रहे हैं क्या ये समझते नहीं हैं कि वो तुमसे कलाम भी नहीं करता और कोई इशारा भी नहीं करता किसी रास्ते का। ये कह रहे हैं इत्तखज़ूहु कानु ज़ालिमीन, कि उन्होंने बना लिया उसको माबूद, वकानु, तो वो हो गए, ज़ालिमीन, जुल्म करने वाले हो गए। क्यों? क्योंकि अल्लाह शिर्क को बर्दाश्त नहीं करते। अल्लाह तबारक ताला जब तक के सच्ची तौबा ना कर ले, अल्लाह शिर्क को माफ़ नहीं करते। तो उन्होंने शिर्क किया, जुल्म किया, अल्लाह की जगह उस बछड़े को माबूद बना लिया और वो पूजने लगे। तो उन्होंने शिर्क किया और अल्लाह को शिर्क पसंद नहीं है और वो हो गए जुल्म करने वालों में से। वलम्मा, फिर जब, सुक़िता फ़ी ऐदीहिम, गिरा दी गई, फ़ी ऐदीहिम, उनके हाथों में, वराअ अन्नहुम क़द ज़ल्लू, तो वो देखने लगे, क्या, वराअ अन्नहुम, तो वो देखने लगे बेशक वो तो क़द ज़ल्लू, गुमराही में हो गए। जब अल्लाह तबारक ताला ने उन्हें हिदायत दी, समझ बूझ दी, तो वो देखने लगे कि बेशक
قد ضلوا تحقیق کہ ہم گمراہ ہو گئے ہیں، انہیں سمجھ آئی۔ قولو تو وہ کہنے لگے لئن لم یرحمنا اگر ہم پہ رحم نہیں کیا گیا، یرحمنا اس نے رحم نہیں کیا، یعنی اللہ نے رحم نہیں کیا، ربنا اے ہمارے رب، وَيَغْفِرْ لَنَا اور وہ بخشے گا نہیں ہمیں، لَنَكُونَنَّ تو ضرور ہم ہو جائیں گے، مِنَ الْخَاسِرِينَ نقصان اٹھانے والے ہو جائیں گے۔ تو کیا التجا کرنے لگے، اے ہمارے رب، وَيَغْفِرْ لَنَا اور ہمیں بخش دے، اگر تو ہم پہ رحم نہیں کرے گا تو ہم نقصان اٹھانے والے ہو جائیں گے۔ اس طرح اللہ کے پاس گڑ گڑانے لگے اور التجا کرنے لگے۔ اللہ تبارک تعالی رحمان ہے، رحیم ہے، بار بار رحم کرتے ہیں، تو اللہ رحم فرما دیں گے۔ کیونکہ انہوں نے اللہ سے تڑپ کر مانگی تو اللہ رحم فرما دیں گے۔ یہاں پر میری آیت ہو گئی۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔